बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज से हम प्रोफेसर सैयद मोहम्मद सलीम रहमतुल्लाह अलैह की किताब अस्कार सीरत का मुताला शुरू करते हैं। आज इस सिलसिले में हमारी पहली नशिस्त है। इस किताब को जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया प्रोफेसर सैयद मोहम्मद सलीम साहब ने लिखा है और इसकी जो तरतीब और तदवीन की है वो उनके नवासे सैयद अजीज़ुर रहमान साहब ने की है। इस किताब का मकसद जो वालिद साहब ने बयान किया है वो ये है कि इस किताब में उन्होंने 240 सफ़ात के ऊपर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को बयान किया है, लेकिन मकसद जो है फ़हम का है कि हम उनकी ज़िंदगी से हमें क्या फ़हम मिलता है, इंटेलेक्चुअली हमें क्या हासिल होता है, किस तरह से हिदायत हासिल होती है। तो इस हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के ऊपर जो टॉपिक है उसके ऊपर एक नई डायमेंशन है कि तो फ़हम के ऊपर क्या हमें हासिल होता है, उसको क्या सबक मिलता है, क्या गाइडेंस मिलती है, इस चीज़ को वालिद साहब ने प्रोमिनेंट किया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और जो पहला चैप्टर वो है फ़हम सीरत। रसूलों की बासत का मकसद। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, नूह इंसानी को बंदगी रब के लिए पैदा किया गया है, अपना खलीफा बनाकर एक ख़ास मुद्दत के लिए दुनिया में भेजा गया है। यहाँ इसको अपनी कारकर्दगी दिखाने का पूरा मौका फराहम किया गया है। फिर इसको वापस एक दिन खुदा के सामने जाना है, वहाँ इस दुनियावी कारकर्दगी का मुहासबा किया जाएगा, फिर कामयाब और नाकाम आदमी को करार दिया जाएगा। इस स्कीम की मंतकी तकाज़ा ये है कि इंसानों को दुनिया में यूं ही फ़िक्री और अमली आवारगी के लिए नहीं छोड़ा गया। चुनांचे अव्वल रोज़ से अल्लाह ताला ने इस अमर का इंतज़ाम किया कि हर दौर और हर कौम में ऐसे बरगज़ा हस्तियाँ पैदा की जो बनी नूह आदम को इसके मकसद तख्लीक, अमाल की पाताश और निजात का तरीका बताएं, ताकि आखिरत में बाज़ के मौके पर वह अपने लाइल्मी और जहालत का उज़ूर पेश न कर सकें। यहाँ पर हकीकत को मलहूज़ खातिर है कि मुजर्रद इल्म व अमल के लिए करना काफ़ी है। अफकार को अमली जामा पहनाने में बड़ी गलतियाँ सरजद हो जाती हैं और सख्त दुश्वारियाँ पेश आती हैं। इसलिए अल्लाह ताला ने सिर्फ किताब व हिदायत के भेजने पर ही इक्तफ़ा नहीं किया, बल्कि इस हिदायत को अमली मुज़ाहरा यानी रसूलों की पाकीज़ा और काबिल अमल ज़िंदगी का नमूना भी लोगों के सामने पेश किया। किताब इलाही और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो गुना चश्मा हिदायत की मौजूदगी में किसी फ़र्द बशर के लिए गुंजाइश बाकी नहीं रहती कि अल्लाह की हिदायत से मुँह मोड़े और अपने ला इल्मी पर कोई उज़ूर भी घर सके। रसूलों की अहमियत। इस नुक्ता नज़र से कौमों को हिदायत और रहनुमाई की तमाम तर ज़िम्मेदारियाँ रसूलों पर आयद होती हैं। दीन की दावत पहुँचाना, लोगों का दिल मोह लेना, कुफार की ईज़ा रसानी को बर्दाश्त करते हुए नताइज से बेनियाज होकर एक तवील अरसे तक कार नबूवत अंजाम देते रहना मुश्किल तरीन बल्कि जान गसल काम है। कार नबूवत के लिए अल्लाह ताला ने अपने ख़ास बंदों को मुंतखब किया है। सूरह इनाम की आयत नंबर 124 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्लाह ताला खूब जानता है कि अपना पैगाम पहुंचाने के लिए किस शख्स को मुंतखब करेगा। यह अवामी ख्याल गलत है कि कारी नबूवत अंजाम देने के लिए अल्लाह ताला अचानक किसी शख्स को मनसब नबूवत पर फाइज फरमा देते हैं, फिर वह तबलीग और रिसालत का फरीज़ा अंजाम देता रहता है। हकीकत इसके बरक्स है, अल्लाह ताला तो पैदाइश से कबल ही नबी को नामज़द फरमा देता है। हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की नबी बनाने जाने की बशारत हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उस वक्त दी गई जब वो अभी पैदा भी नहीं हुए थे। कुरान शरीफ की आयत सूरह इनाम आयत नंबर 124। हमने इसको इसहाक़ के नबी होने की बशारत सुना दी। यह आयत सूरह सफ़ात की आयत नंबर 112 है। रसूलों की निगरानी और हिफाजत। पैदाइश तफ़ालत, नौजवानी, बासत और मौत तक नबी की सारी ज़िंदगी अल्लाह ताला की हिदायत और ख़ास निगरानी के तहत बसर होती है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने इन अल्फाज में खिताब फरमाया है,
سورہ ہود آیت نمبر 37۔ ہماری نگرانی اور ہدایت کے مطابق کشتی بناؤ۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے متعلق اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ طٰہٰ آیت نمبر 41، میں نے تجھے اپنے کام کے لیے تیار کیا ہے۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت ہارون علیہ السلام فرعون کے دربار میں دعوت حق دے کے جاتے ہیں تو ان کو تسلی دی جاتی ہے۔ سورہ طٰہٰ آیت نمبر 46، گھبراؤ مت، میں تمہارے ساتھ ہوں اور سب کچھ دیکھتا ہوں اور سنتا ہوں۔ خود حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ مائدہ آیت نمبر 67، اللہ تعالیٰ لوگوں کے سے تمہاری حفاظت کرے گا۔ ان آیات کی روشنی میں بات واضح ہو جاتی ہے، انبیاء کرام کی زندگی اللہ تعالیٰ کی خاص نگرانی میں بسر ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی رہنمائی کے تحت یہ بزرگ ہستیاں پروان چڑھتی ہیں۔ اس طرح نبوت سے قبل ہی انسانیت کا بلند ترین صفات ذہنی، اخلاقی اور روحانی اور انبیاء کو ودیعت دی جاتی ہے۔ سورہ صاد میں آیت نمبر 46 میں آیا ہے، ہاتھوں اور آنکھوں والے، قومی قوت علمی اور قوت بصرہ کے مالک۔ یہ لوگ چمن انسانیت کے گل سربست ہوتے ہیں۔ ان کے فیض رسانی کا سلسلہ زبان اور مکان کی قیود سے آزاد ہوتا ہے۔ مادی فلسفوں کے غلبے نے آج یہ تصور بڑا عام کر دیا ہے، انسانی زندگی کی کشتیاں وقت کے دھارے پر بہتی رہتی ہیں، حوادث کے تھپیڑے کھاتے کھاتے رواں دواں پھر کسی کنارے پہ جا رکھتی ہیں۔ یہ حوادث، یہ واقعات نہ کوئی ربط ہے، نہ پس پردہ کوئی حکمت پناہ ہے۔ اسلام نے اس کے برکت اس بات کو تعلیم دیتا ہے، یہاں کی ہر شے اللہ تعالیٰ کے مشیت کے تحت حرکت ہوتی ہے، کوئی ذرہ بھی بلا مقصد حرکت نہیں کرتا، یہاں سب کچھ ایک نظم کے تحت پیش آتا ہے، اتفاق کا یہاں کوئی دخل نہیں ہے۔ تمام واقعات اور حوادث کا ظہور اللہ قادر و توانا کی حکمت سے ہوتا ہے۔ یہ بات اور ہے کہ ہماری محدود عقل کی رسائی وہاں تک نہیں پہنچ سکتی۔ فہم سیرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ضرورت۔ اوپر کے بیانات نگاہ میں رکھنے سے یہ بات آسانی سے سمجھ میں آ جاتی ہے۔ انبیاء کرام صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جو واقعات اور حوادث پیش آتے ہیں، نہ وہ تو غیر مربوط ہیں، نہ کوئی اتفاق کے، بلکہ علیم و خبیر خداوند کریم کے حکم کے تحت پیش آنے والی حوادث نوامیس فطرت اور معلم قدرت کی وہ درسگاہ ہے جس میں ان مقدس ہستیوں کی سیرت سازی ہوتی ہے۔ دعوت و تبلیغ کے لیے جن اوصاف اور عادات کی ضرورت ہوتی ہے وہ پیدا کی جاتی ہیں۔ ان واقعات میں اللہ تعالیٰ کی حکمت جاری و ساری نظر آتی ہے جو خواہ عوام لوگوں سے پوشیدہ ہوتی ہے، لیکن وہ ہستیاں جن کی حکمت کا وافر حصہ عطا ہوتا ہے۔ سورہ انعام کی آیت نمبر 79 میں فرمایا گیا ہے، یہ وہ لوگ ہیں جنہیں ہم نے کتاب، شریعت اور نبوت عطا کی ہے۔ یہ وہ ہستیاں جن کی دورس نگاہیں واقعات کے پیچھے پردہ اصل حقائق دیکھ لیتی ہیں، تاویل احادیث اور ان پر حکمت در حقیقت روشن و مبرہ ہوتی ہے۔ فہم سیرت کا علم بہت ہی اشرف و اعلیٰ ہے۔ اس میں اس بات کی کوشش کی جاتی ہے کہ نگار خانہ واقعات میں ماورا رشتہ حکمت کو تلاش کیا جائے، جس کے کاربن نبوت سے گہرا تعلق ہے، جو نبی کی پوری زندگی کا کار فرما نظر آتا ہے۔ اسے علم حکمت کو جلا ملتی ہے، ایمان اور یقین میں تازگی آتی ہے، صبر و استقدار میں اضافہ ہوتا ہے، نگاہ دورس اور حقیقت پسند ہو جاتی ہے، حوصلہ بلند ہوتا ہے، اعمال میں نکھار آ جاتا ہے، غرض یہ کہ پھر نئے جذبے سے انسان سرگرم عمل ہو جاتا ہے۔ سیرت نگاروں نے واقعات اور حوادث کی تسلسل زمانی کے ساتھ بیان کر دیا ہے، لیکن فہم سیرت جیسے اشرف علم کی طرف کم ہی توجہ دی ہے۔ میں اپنا مطالعہ یہاں رکھتا ہوں، انشاءاللہ آئندہ کی نشست میں ہم اسی باب کو آگے بڑھائیں گے اور ہم پڑھیں گے بعثت نبوی کے لیے عرب کا انتخاب۔ جزاک اللہ خیر، خدا حافظ۔